रहीम। कार्बोनिल ग्रुप C डबल बॉन्ड O, कार्बोनिल ग्रुप। C डबल बॉन्ड O पोज़ी मुरकबातों के दो सिलसिले और C डबल बॉन्ड O दे कार्बन सो अड़की जोड़ी सलो नो दो औरता पकार ओस कचरता दे C डबल बॉन्ड O सरा यो हाइड्रोजन मुंग सरा वसरा वसल शी यो हाइड्रोजन दलता और सरा ही कचरता कार्बन सरो अड़की जोड़े दो ऑक्सीजन सरा जोड़ कड़ी और दायो अड़की द हाइड्रोजन सरा जोड़ कड़ी नदी तबिया मंग एल्डिहाइड यो एल्डिहाइड दा बे एल्डिहाइड उजी पे ग्रुप शो CHO दा बे छे शो एल्डिहाइड उजी पे ग्रुप शो एल्डिहाइड उजी पे ग्रुप और दो उमूमी फार्मूले छे शो एल्डिहाइड उजी पे ग्रुप RCHO और द ऑक्सीजन मुश्तक़ात द ऑक्सीजन लरून की मुश्तक़ात वसक़ा दे द हाइड्रोकार्बन च ऑक्सीजन वलरी दागी मुश्तक़ात वसक़ा दे RCHO दोज़ी मरकबात आगा सिलसिला चिपाई की लग तरलका यो हाइड्रोजन एटम द कार्बोनिल ग्रुप सरा मुस्तकीमन नखते यानी कार्बोनिल ग्रुप C डबल बॉन्ड O दे आगे सरा हाइड्रोजन मुस्तकीमन नखते दे बल चाप वास्ता न दे नखते नो दे तबिया मंगा यो एल्डिहाइडुना सही दा और माल द नुम पे आखिर के रुस्ताड़ी की द बराजी AL मिसाल पतोगा कम वाखलो मसलन जोली कम जे लिखतर लगा यो हाइड्रोजन पकार देखा जुद्दल लिखा मसलन दलतम हाइड्रोजन अखलम दलतम नसो कार्बन शो यो कार्बन द पारम मित के इस्तेमाल हो और AN सेदा और मीथानॉल नो नुम खुदने संगत छे अलकान के बा यू गुर से और बेजेबा AL वाचे नो अलकानाल बश लगा मीथान का ना मीथान की यू गुरजा वाला और बेजेबा AL वाचो नुम योरत छे जो को मीथानॉल या ईथान दे ई गुरजोमा अगर बेजे AL चोमा नो ईथानॉल बश के बशी ईथानॉल सही ना नो ईथानॉल फार्मूला मा सरशी CH3 C डबल बॉन्ड O यो हाइड्रोजन मुस्तकीमत और दासिम निकले शमा CH3 C BHO BO बे प्रोपानॉल दे CH3 CH2 C2 गुने अड़ी का हाइड्रोजन सरा दासिम निकले शमा CH3 CH2 CHO और बिया मसलन दासिम निकले CH3 बल मुरकब द पारा CH2 सरो कार्बन शिमा सर एल्डिहाइड दासिम निकले शमा CH3 CH2 CHO नदनुम इथानॉल दे और नदनुम प्रोपानॉल दे और आखिर नुम ब्यूटानॉल दे आखिर के टोल के एल राजी लकानो बिया हेक्सानॉल पेंटानॉल ऑक्टेनॉल नोनानॉल नुमंग वेल कचरता C डबल बॉन्ड O सरा हाइड्रोजन मुस्तकीमन वसली नरोरादा एल्डिहाइड उजिपय ग्रुप दे और कचरता C डबल बॉन्ड O मुंग सरा चिकम योदे द सीधा द डबल बॉन्ड दोगुनी अड़ी का ऑक्सीजन सरा डबल बॉन्ड मतलब दोगुनी अड़ी का ऑक्सीजन सरा
سی دوګونې اړیکه د اکسیجن سره نو کاربن څلور اړیکې جوړې دوه اړیکې پاتې دي. اوس دغه دوه اړیکې سره دلته هم کاربن دی او دلته هم کاربن راشي، دلته هم کاربن دی دلته هم کاربن دی، نو دې ته بیا موږ یو کیټون یا کیټون صحیح ده. د عضوي مرکبات هغه سلات چې پای کې هایدروجن اتوم د کاربونیل ګروپ سره مستقیما نه وي، که غیر مستقیم نخلي هغه خپل کار دی. صحیح ده. نو دې ته بیا موږ یو کیټون مثال په توګه سی ډبل بانډ او دی، دلته کاربن خو څلور اړیکې جوړوي، دوه اړیکې خو جوړ کړي د اکسیجن سره، نو دلته هم زه سی الکایل ګروپ اخلم CH3 او دلته هم زه CH3 نیسم، دا اوس کیټون شو. او د نوم چې دی د دو په نوم کې به اخر کې ONE راځي هلکانو ښه یو 1. مثلا د نوم به شي پرو، درې کاربنونه دي نو پروپانون. د دوی نوم ایښودنه کې دا چې الکان که موږ واخلو، الکان نه که موږ د نوم غواړو چې جوړ کړو، ای به ترې لرې کم هغې په ځای به واچوم ONE، نو الکا نون بشي. مثلا ما سره پاس نوم د پاره پروپان هغه نه مې ای لرې کړه ONE مې پکې ور اضافه کړو، نو نوم یې څه شو پروپانون. صحیح ده. بل مثال هم اخلو، مثلا ما سره سی ډبل بانډ او دی او دلته زه اخلم CH3 خو دې خواته زه اخلم CH2 او CH3 مې واخیستلې، نو دا مونږ سره دی بیوټانون. چې دی بیوټانون. صحیح ده. داسې کېږي چې CH3 سی ډبل بانډ او CH2 CH3 نو دا به 2 پینټانون وي، پنځه کاربنه دي 2 پینټانون. نو موږ ویل چې کاربونیل ګروپ وروره تا سره دوه سلسلې درکوي، که چېرته هایدروجن مستقیما وصلي، صحیح ده، هایدروجن مستقیما وصلي نو دې ته موږ چې یو الډیهاید، او که کاربن دوګونې اړیکه د اکسیجن او کاربن به د دو کاربنو سره وصلي نو دې ته بیا موږ یو کیټون.